अस्पताल के कॉरिडोर में कामयार बेचैनी से टहल रहा है। दिल जोर जोर से धड़क रहा है, जैसे कोई बड़ा फैसला होने वाला हो। अचानक डॉक्टर आकर बताता है कि इमरजेंसी में लाई गई लड़की अब होश में आ गई है। तुम वही लड़की हो ना जिसने वो वीडियो भेजनी हो ना जिसने वो वीडियो बनाई थी? मुझे सच बता दो। मेरी पूरी जिंदगी बर्बाद हो चुकी है। मुझे पैसों का लालच दिया गया था। मुझसे कहा गया था कि बस एक वीडियो बनानी है। मुझे नहीं पता था कि ये इतनी बड़ी तबाही बन जाएगी। पैसों का वादा किसने किया था? नाम बताओ। खावर। उसी ने मुझे पैसे दिए थे और वीडियो बनाने को कहा था। इसका मतलब तुम बेगुनाह थे कामयार। जिस दिन तुमने मुझ पर शक किया था आयरा, उसी दिन हमारा रिश्ता खत्म हो गया था। तुम मंजरे दो, शादी का घर और खावर की गिरफ्तारी। रावी। घर पहुंचकर आयरा पर एक और मुसीबत टूट पड़ती है। इरफान साहब फैसला सुनाते हैं कि आयरा को खावर से ही शादी करनी पड़ेगी। निकाह के वक्त कामयार पुलिस के साथ पहुंच जाता है। आयरा। पापा होश में आए। जिसे आप मेरा मुहाफिज समझ रहे हैं वो दरअसल एक दरिंदा है। आयरा सुनीता का रिकॉर्ड शुदा बयान सबको सुनाती है। रावी। खावर और फरीहा पकड़े जाते हैं और कामयार की बेगुनाही साबित हो जाती है। आयरा कामयार से माफ़ी मांगती है, लेकिन कामयार का दिल टूट चुका होता है। आयरा मुल्क छोड़कर ऑस्ट्रेलिया जाने का फैसला करती है। एयरपोर्ट पर कामयार उसे रोक लेता है। आयरा, कामयार बेगुनाह है। ये सब मेरी और खावर की साजिश थी। आयरा अपना पासपोर्ट फाड़ देती है और कामयार से माफ़ी मांगकर उसके गले लग जाती है। कहानी में एक जज्बाती मोड़ तब आता है जब कामयार की दादी की तबीयत अचानक बिगड़ जाती है। इनकी आखिरी ख्वाहिश होती है कि वो मरने से पहले इन दोनों को एक होते देखें। हस्पताल। आईसीयू में काजी साहब निकाह पढ़ाते हैं। आयरा बिनते इरफान, क्या आपको कामयार के साथ ये निकाह कबूल है? कबूल है। निकाह मुकम्मल होते ही दादी हमेशा के लिए आंखें बंद कर लेती हैं। खुशी और गम के मोहब्बत कोई खेल नहीं, लेकिन जब उसे खेल बना लिया जाए तो बसते हुए घर उजड़ जाते हैं। ये कहानी है कामयार और आयरा की, जिनकी मोहब्बत की मिसालें दी जाती थीं, लेकिन किसे मालूम था कि एतबार की इस इमारत में शक की दरारें डालने के लिए कोई साए में छुपा बैठा है। एक झूठी वीडियो, एक घनाउना फरेब, और देखते ही देखते कामयार, जो आयरा की दुनिया था, उसकी नज़रों में एक गुनाहगार बन गया। जब आयरा ने उसे धुतकारा तो कामयार के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने चीख चीख कर अपनी बेगुनाही की दहाई दी, मगर खामोश आंसुओं ने उसका साथ न दिया। हिस्सा दोम। खावर की चाल और इंतकाम की आग। जहां मोहब्बत टूटती है वहां नफरत जन्म लेती है। खावर, जो दोस्त के रूप में दुश्मन था, उसने उस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसने आयरा के वालिद इरफान साहब का एतमाद जीता। इरफान साहब, जो अपनी बेटी की इज्जत के लिए कुछ भी कर सकते थे, उन्होंने कामयार को अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया और फैसला किया कि आयरा की शादी खावर से होगी। आयरा का दिल पत्थर का हो चुका था। उसे लगता था कि दुनिया के तमाम मर्द धोखेबाज हैं, सिवाय खावर के, जो उस कड़े वक्त में उसका सहारा बना हुआ था। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस सहारे के पीछे एक शिकारी छुपा हुआ है। हिस्सा सोम। अस्पताल का वो मंजर और सच का धमाका। सच ज़्यादा देर तक पर्दों में कैद नहीं रहता। कहानी में मोड़ तब आया जब उस साजिश की मरकजी मोहरा सुनीता एक हादसे का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंची। कामयार, जो हिम्मत हार चुका था, उसे कुदरत ने एक आखिरी मौके दिया। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कमरे में, जहां मशीनों की आवाज़ें मौत की आहट दे रही थीं, कामयार आयरा को खींचता हुआ ले गया। आज तुम्हें सुनना होगा आयरा, आज ये खामोशी टूटेगी। आयरा की कांपती हुई आवाज़ गूंजी। तुम वही हो ना जिसने वो वीडियो बनाई? सुनीता ने अपनी डूबती हुई सांसों के साथ वो नाम लिया जिसने आयरा की कायनात हिला दी। खावर। वो वीडियो एक झूठ था, एक स्क्रिप्ट था जिसे खावर ने पैसों के जोर पर लिखवाया था। आयरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो शख्स बेगुनाह था जिसे उसने जलील किया था। हिस्सा चहारुम। शादी का घर और इबरतनाक अंजाम। इधर शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। खावर शेरवानी पहने, चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए, निकाह के लिए तैयार था। उसे लग रहा था कि वो जीत गया है। लेकिन ऐन उस वक्त जब काजी साहब निकाहनामा आगे बढ़ाने वाले थे, दरवाज़ा एक धमाके से खुला। कामयार अकेला नहीं था, उसके साथ कानून था, और वो सच्चाई थी जिसका कोई तोड़ न था। आयरा ने सबके सामने खावर का गिरेबान पकड़ लिया।
तुम ने मुझे नहीं खरीदा था खावर, तुमने मेरी खुशियों का सौदा किया था। सुनीता का एतराफ़ और सबूतों ने खावर के गुरूर को खाक में मिला दिया। वो घर जो खुशियों से भरना था, वहां अब इबरत का पहरा था। खावर को हथकड़ियां लग गईं, मगर कामियार और आयरा के दरमियान अब भी एक बहुत बड़ा खला बाकी था। हिस्सा पंजुम, फरीहा का एतराफ़ और एयरपोर्ट का जज्बाती मोड़। आयरा शर्मिंदगी के बोझ तले दबी हुई थी। उसने सोचा कि वो कामियार का सामना कैसे करेगी। उसने मुल्क छोड़ने का फैसला कर लिया। एयरपोर्ट पर जब वो अपने अलविदाई कदम बढ़ा रही थी, तो फरीहा का ज़मीर जाग उठा। उसने कामियार को फ़ोन करके बताया कि ये सब सिर्फ खावर नहीं, बल्कि उसकी अपनी भी साजिश थी। कामियार भागता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा। शोर और गल के दरमियान दोनों की नज़रें मिली। आयरा ने रोते हुए अपना पासपोर्ट फाड़ डाला। मुझे माफ़ कर दो कामियार, मैंने तुम पर एतबार नहीं किया। कामियार ने उसे गले लगा लिया, मगर किस्मत को अब भी एक आखिरी इम्तहान लेना बाकी था। मोहब्बत कोई खेल नहीं, लेकिन जब उसे खेल बना लिया जाए तो बसते हुए घर उजड़ जाते हैं। ये कहानी है कामियार और आयरा की, जिनकी मोहब्बत की मिसालें दी जाती थीं, लेकिन किसे मालूम था कि एतबार की इस इमारत में शक की दरारें डालने के लिए कोई साए में छुपा बैठा है। एक झूठी वीडियो, एक घनाउना फरेब, और देखते ही देखते कामियार, जो आयरा की दुनिया था, उसकी नज़रों में एक गुनाहगार बन गया। जब आयरा ने उसे धुतकारा तो कामियार के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने चीख चीख कर अपनी बेगुनाही की दहाई दी, मगर खामोश आंसुओं ने उसका साथ न दिया। हिस्सा दोम, खावर की चाल और इंतकाम की आग। जहां मोहब्बत टूटती है वहां नफरत जन्म लेती है। खावर, जो दोस्त के रूप में दुश्मन था, उसने उस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसने आयरा के वालिद इरफान साहब का एतमाद जीता। इरफान साहब, जो अपनी बेटी की इज्जत के लिए कुछ भी कर सकते थे, उन्होंने कामियार को अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया और फैसला किया कि आयरा की शादी खावर से होगी। आयरा का दिल पत्थर का हो चुका था। उसे लगता था कि दुनिया के तमाम मर्द धोखेबाज हैं, सिवाय खावर के, जो उस कड़े वक्त में उसका सहारा बना हुआ था। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस सहारे के पीछे एक शिकारी छुपा हुआ है। हिस्सा सोम, हस्पताल का वो मंजर और सच का धमाका। सच ज़्यादा देर तक पर्दों में कैद नहीं रहता। कहानी में मोड़ तब आया जब उस साजिश की मरकज़ी मोहरा सुनीता एक हादसे का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंची। कामियार, जो हिम्मत हार चुका था, उसे कुदरत ने एक आखिरी मौके दिया। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कमरे में, जहां मशीनों की आवाज़ें मौत की आहट दे रही थीं, कामियार आयरा को खींचता हुआ ले गया। आज तुम्हें सुनना होगा आयरा, आज ये खामोशी टूटेगी। आयरा की कांपती हुई आवाज़ गूंजी। तुम वही हो ना जिसने वो वीडियो बनाई? सुनीता ने अपनी डूबती हुई सांसों के साथ वो नाम लिया जिसने आयरा की कायनात हिला दी। खावर। वो वीडियो एक झूठ था, एक स्क्रिप्ट था जिसे खावर ने पैसों के जोर पर लिखवाया था। आयरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो शख्स बेगुनाह था जिसे उसने जलील किया था। हिस्सा चहारुम, शादी का घर और इबरतनाक अंजाम। इधर शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। खावर शेरवानी पहने, चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए, निकाह के लिए तैयार था। उसे लग रहा था कि वो जीत गया है। लेकिन ऐन उस वक्त जब काजी साहब निकाहनामा आगे बढ़ाने वाले थे, दरवाज़ा एक धमाके से खुला। कामियार अकेला नहीं था, उसके साथ कानून था, और वो सच्चाई थी जिसका कोई तोड़ न था। आयरा ने सबके सामने खावर का गिरेबान पकड़ लिया। तुमने मुझे नहीं खरीदा था खावर, तुमने मेरी खुशियों का सौदा किया था। सुनीता का एतराफ़ और सबूतों ने खावर के गुरूर को खाक में मिला दिया। वो घर जो खुशियों से भरना था, वहां अब इबरत का पहरा था। खावर को हथकड़ियां लग गईं, मगर कामियार और आयरा के दरमियान अब भी एक बहुत बड़ा खला बाकी था। हिस्सा पंजुम, फरीहा का एतराफ़ और एयरपोर्ट का जज्बाती मोड़। आयरा शर्मिंदगी के बोझ तले दबी हुई थी। उसने सोचा कि वो कामियार का सामना कैसे करेगी। उसने मुल्क छोड़ने का फैसला कर लिया। एयरपोर्ट पर जब वो अपने अलविदाई कदम बढ़ा रही थी, तो फरीहा का ज़मीर जाग उठा। उसने कामियार को फ़ोन करके बताया कि ये सब सिर्फ खावर नहीं, बल्कि उसकी अपनी भी साजिश थी। कामियार भागता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा। शोर और गल के दरमियान दोनों की नज़रें मिली। आयरा ने रोते हुए अपना पासपोर्ट फाड़ डाला। मुझे माफ़ कर दो कामियार, मैंने तुम पर एतबार नहीं किया। कामियार ने उसे गले लगा लिया, मगर किस्मत को अब भी एक आखिरी इम्तहान लेना बाकी था। हिस्सा शशुम, आईसी। मोहब्बत कोई खेल नहीं, लेकिन जब उसे खेल बना लिया जाए
تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور آئرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار، جو آئرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب آئرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔ جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور، جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے آئرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب، جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ آئرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ آئرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے، جو اس کڑے وقت میں اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سہارے کے پیچھے ایک شکاری چھپا ہوا ہے۔ حصہ سوم، ہسپتال کا وہ منظر اور سچ کا دھماکہ۔ سچ زیادہ دیر تک پردوں میں قید نہیں رہتا۔ کہانی میں موڑ تب آیا جب اس سازش کی مرکزی مہرہ سنیتا ایک حادثے کا شکار ہو کر ہسپتال جا پہنچی۔ کامیار، جو ہمت ہار چکا تھا، اسے قدرت نے ایک آخری موقع دیا۔ ہسپتال کے سفید ٹھنڈے کمرے میں، جہاں مشینوں کی آوازیں موت کی آہٹ دے رہی تھیں، کامیار آئرہ کو کھینچتا ہوا لے گیا۔ آج تمہیں سننا ہوگا آئرہ، آج یہ خاموشی ٹوٹے گی۔ آئرہ کی کانپتی ہوئی آواز گونجی، تم وہی ہو نا جس نے وہ ویڈیو بنائی؟ سنیتا نے اپنی ڈوبتی ہوئی سانسوں کے ساتھ وہ نام لیا جس نے آئرہ کی کائنات ہلا دی، خاور۔ وہ ویڈیو ایک جھوٹ تھا، ایک اسکرپٹ تھا جسے خاور نے پیسوں کے زور پر لکھوایا تھا۔ آئرہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ شخص بے گناہ تھا جسے اس نے ذلیل کیا تھا۔ حصہ چہارم، شادی کا گھر اور عبرتناک انجام۔ ادھر شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ خاور شیروانی پہنے، چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ سجائے، نکاح کے لیے تیار تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے، لیکن عین اس وقت جب قاضی صاحب نکاح نامہ آگے بڑھانے والے تھے، دروازہ ایک دھماکے سے کھلا۔ کامیار اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ قانون تھا، اور وہ سچائی تھی جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ آئرہ نے سب کے سامنے خاور کا گریبان پکڑ لیا۔ تم نے مجھے نہیں خریدا تھا خاور، تم نے میری خوشیوں کا سودا کیا تھا۔ سنیتا کا اعتراف اور ثبوتوں نے خاور کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ وہ گھر جو خوشیوں سے بھرنا تھا، وہاں اب عبرت کا پہرا تھا۔ خاور کو ہتکڑیاں لگ گئیں، مگر کامیار اور آئرہ کے درمیان اب بھی ایک بہت بڑا خلا باقی تھا۔ حصہ پنجم، فریحہ کا اعتراف اور ایئرپورٹ کا جذباتی موڑ۔ آئرہ شرمندگی کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ کامیار کا سامنا کیسے کرے گی۔ اس نے ملک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایئرپورٹ پر جب وہ اپنے الوداعی قدم بڑھا رہی تھی تو فریحہ کا ضمیر جاگ اٹھا۔ اس نے کامیار کو فون کر کے بتایا کہ یہ سب صرف خاور نہیں بلکہ اس کی اپنی بھی سازش تھی۔ کامیار بھاگتا ہوا ایئرپورٹ پہنچا۔ شور و غل کے درمیان دونوں کی نظریں ملی۔ آئرہ نے روتے ہوئے اپنا پاسپورٹ پھاڑ ڈالا۔ مجھے معاف کر دو کامیار، میں نے تم پر اعتبار نہیں کیا۔ کامیار نے اسے گلے لگا لیا، مگر قسمت کو اب بھی ایک آخری امتحان لینا باقی تھا۔ محبت کوئی کھیل نہیں، لیکن جب اسے کھیل بنا لیا جائے تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور آئرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار، جو آئرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب آئرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔ جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور، جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے آئرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب، جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ آئرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ آئرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے،
जो उस कड़े वक्त में उसका सहारा बना हुआ था। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस सहारे के पीछे एक शिकारी छुपा हुआ है। हिस्सा सोम, अस्पताल का वो मंजर और सच का धमाका। सच ज्यादा देर तक पर्दों में कैद नहीं रहता। कहानी में मोड़ तब आया जब उस साजिश की मरकजी मोहरा सुनीता एक हादसे का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंची। कामयार, जो हिम्मत हार चुका था, उसे कुदरत ने एक आखिरी मौके दिया। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कमरे में, जहां मशीनों की आवाज़ें मौत की आहट दे रही थीं, कामयार आयरा को खींचता हुआ ले गया। आज तुम्हें सुनना होगा आयरा, आज ये खामोशी टूटेगी। आयरा की कांपती हुई आवाज़ गूंजी। तुम वही हो ना जिसने वो वीडियो बनाई? सुनीता ने अपनी डूबती हुई सांसों के साथ वो नाम लिया जिसने आयरा की कायनात हिला दी। खावर। वो वीडियो एक झूठ था, एक स्क्रिप्ट था जिसे खावर ने पैसों के जोर पर लिखवाया था। आयरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो शख्स बेगुनाह था जिसे उसने जलील किया था। हिस्सा चहारुम, शादी का घर और इबरतनाक अंजाम। इधर शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। खावर शेरवानी पहने, चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए, निकाह के लिए तैयार था। उसे लग रहा था कि वो जीत गया है। लेकिन ऐन उस वक्त जब काजी साहब निकाहनामा आगे बढ़ाने वाले थे, दरवाज़ा एक धमाके से खुला। कामयार अकेला नहीं था, उसके साथ कानून था, और वो सच्चाई थी जिसका कोई तोड़ न था। आयरा ने सबके सामने खावर का गिरेबान पकड़ लिया। तुमने मुझे नहीं खरीदा था खावर, तुमने मेरी खुशियों का सौदा किया था। सुनीता का एतराफ़ और सबूतों ने खावर के गुरूर को खाक में मिला दिया। वो घर जो खुशियों से भरना था, वहां अब इबरत का पहरा था। खावर को हथकड़ियां लग गईं, मगर कामयार और आयरा के दरमियान अब भी एक बहुत बड़ा खला बाकी था। हिस्सा पंजुम, फरीहा का एतराफ़ और एयरपोर्ट का जज्बाती मोड़। आयरा शर्मिंदगी के बोझ तले दबी हुई थी। उसने सोचा कि वो कामयार का सामना कैसे करेगी। उसने मुल्क छोड़ने का फैसला कर लिया। एयरपोर्ट पर जब वो अपने अलविदाई कदम बढ़ा रही थी, तो फरीहा का ज़मीर जाग उठा। उसने कामयार को फ़ोन करके बताया कि ये सब सिर्फ खावर नहीं, बल्कि उसकी अपनी भी साजिश थी। कामयार भागता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा। शोर और गल के दरमियान दोनों की नज़रें मिली। आयरा ने रोते हुए अपना पासपोर्ट फाड़ डाला। मुझे माफ़ कर दो कामयार, मैंने तुम पर एतबार नहीं किया। कामयार ने उसे गले लगा लिया, मगर किस्मत को अब भी एक आखिरी इम्तहान लेना बाकी था। हिस्सा शशुम, आईसी। मोहब्बत कोई खेल नहीं, लेकिन जब उसे खेल बना लिया जाए तो बसते हुए घर उजड़ जाते हैं। ये कहानी है कामयार और आयरा की, जिनकी मोहब्बत की मिसालें दी जाती थीं, लेकिन किसे मालूम था कि एतबार की इस इमारत में शक की दरारें डालने के लिए कोई साए में छुपा बैठा है। एक झूठी वीडियो, एक घनाउना फरेब, और देखते ही देखते कामयार, जो आयरा की दुनिया था, उसकी नज़रों में एक गुनाहगार बन गया। जब आयरा ने उसे धुतकारा तो कामयार के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने चीख चीख कर अपनी बेगुनाही की दहाई दी, मगर खामोश आंसुओं ने उसका साथ न दिया। हिस्सा दोम, खावर की चाल और इंतकाम की आग। जहां मोहब्बत टूटती है वहां नफरत जन्म लेती है। खावर, जो दोस्त के रूप में दुश्मन था, उसने उस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसने आयरा के वालिद इरफान साहब का एतमाद जीता। इरफान साहब, जो अपनी बेटी की इज्जत के लिए कुछ भी कर सकते थे, उन्होंने कामयार को अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया और फैसला किया कि आयरा की शादी खावर से होगी। आयरा का दिल पत्थर का हो चुका था। उसे लगता था कि दुनिया के तमाम मर्द धोखेबाज हैं, सिवाय खावर के, जो उस कड़े वक्त में उसका सहारा बना हुआ था। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस सहारे के पीछे एक शिकारी छुपा हुआ है। हिस्सा सोम, अस्पताल का वो मंजर और सच का धमाका। सच ज्यादा देर तक पर्दों में कैद नहीं रहता। कहानी में मोड़ तब आया जब उस साजिश की मरकजी मोहरा सुनीता एक हादसे का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंची। कामयार, जो हिम्मत हार चुका था, उसे कुदरत ने एक आखिरी मौके दिया। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कमरे में, जहां मशीनों की आवाज़ें मौत की आहट दे रही थीं, कामयार आयरा को खींचता हुआ ले गया। आज तुम्हें सुनना होगा आयरा, आज ये खामोशी टूटेगी। आयरा की कांपती हुई आवाज़ गूंजी। तुम वही हो ना जिसने वो वीडियो बनाई? सुनीता ने अपनी डूबती हुई सांसों के साथ वो नाम लिया जिसने आयरा की कायनात हिला दी। खावर। वो वीडियो एक झूठ था, एक स्क्रिप्ट था जिसे खावर ने पैसों के जोर पर लिखवाया था। आयरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो शख्स बेगुनाह था जिसे उसने जलील किया था। हिस्सा चहारुम,
शादी का घर और इबरतनाक अंजाम। इधर शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। खावर शेरवानी पहने, चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए, निकाह के लिए तैयार था। उसे लग रहा था कि वो जीत गया है। लेकिन ऐन उस वक्त जब काजी साहब निकाहनामा आगे बढ़ाने वाले थे, दरवाज़ा एक धमाके से खुला। कामियार अकेला नहीं था, उसके साथ कानून था, और वो सच्चाई थी जिसका कोई तोड़ न था। आयरा ने सबके सामने खावर का गिरेबान पकड़ लिया। तुमने मुझे नहीं खरीदा था खावर, तुमने मेरी खुशियों का सौदा किया था। सुनीता का एतराफ़ और सबूतों ने खावर के गुरूर को खाक में मिला दिया। वो घर जो खुशियों से भरना था, वहां अब इबरत का पहरा था। खावर को हथकड़ियां लग गईं, मगर कामियार और आयरा के दरमियान अब भी एक बहुत बड़ा खला बाकी था। हिस्सा पंजुम, फरीहा का एतराफ़ और एयरपोर्ट का जज्बाती मोड़। आयरा शर्मिंदगी के बोझ तले दबी हुई थी। उसने सोचा कि वो कामियार का सामना कैसे करेगी। उसने मुल्क छोड़ने का फैसला कर लिया। एयरपोर्ट पर जब वो अपने अलविदाई कदम बढ़ा रही थी, तो फरीहा का ज़मीर जाग उठा। उसने कामियार को फ़ोन करके बताया कि ये सब सिर्फ खावर नहीं, बल्कि उसकी अपनी भी साजिश थी। कामियार भागता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा। शोर व गल के दरमियान दोनों की नज़रें मिली। आयरा ने रोते हुए अपना पासपोर्ट फाड़ डाला। मुझे माफ़ कर दो कामियार, मैंने तुम पर एतबार नहीं किया। कामियार ने उसे गले लगा लिया, मगर किस्मत को अब भी एक आखिरी इम्तहान लेना बाकी था। मोहब्बत कोई खेल नहीं, लेकिन जब उसे खेल बना लिया जाए तो बसते हुए घर उजड़ जाते हैं। ये कहानी है कामियार और आयरा की, जिनकी मोहब्बत की मिसालें दी जाती थीं, लेकिन किसे मालूम था कि एतबार की इस इमारत में शक की दरारें डालने के लिए कोई साए में छुपा बैठा है। एक झूठी वीडियो, एक घनाउना फरेब, और देखते ही देखते कामियार, जो आयरा की दुनिया था, उसकी नज़रों में एक गुनाहगार बन गया। जब आयरा ने उसे धुतकारा तो कामियार के पांव तले से ज़मीन निकल गई। उसने चीख चीख कर अपनी बेगुनाही की दहाई दी, मगर खामोश आंसुओं ने उसका साथ न दिया। हिस्सा दोम, खावर की चाल और इंतकाम की आग। जहां मोहब्बत टूटती है वहां नफरत जन्म लेती है। खावर, जो दोस्त के रूप में दुश्मन था, उसने उस मौके का भरपूर फ़ायदा उठाया। उसने आयरा के वालिद इरफान साहब का एतमाद जीता। इरफान साहब, जो अपनी बेटी की इज्जत के लिए कुछ भी कर सकते थे, उन्होंने कामियार को अपनी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया और फैसला किया कि आयरा की शादी खावर से होगी। आयरा का दिल पत्थर का हो चुका था। उसे लगता था कि दुनिया के तमाम मर्द धोखेबाज हैं, सिवाय खावर के, जो उस कड़े वक्त में उसका सहारा बना हुआ था। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि इस सहारे के पीछे एक शिकारी छुपा हुआ है। हिस्सा सोम, अस्पताल का वो मंजर और सच का धमाका। सच ज़्यादा देर तक पर्दों में कैद नहीं रहता। कहानी में मोड़ तब आया जब उस साजिश की मरकज़ी मोहरा सुनीता एक हादसे का शिकार होकर अस्पताल जा पहुंची। कामियार, जो हिम्मत हार चुका था, उसे कुदरत ने एक आखिरी मौका दिया। अस्पताल के सफ़ेद ठंडे कमरे में, जहां मशीनों की आवाज़ें मौत की आहट दे रही थीं, कामियार आयरा को खींचता हुआ ले गया। आज तुम्हें सुनना होगा आयरा, आज ये खामोशी टूटेगी। आयरा की कांपती हुई आवाज़ गूंजी। तुम वही हो ना जिसने वो वीडियो बनाई? सुनीता ने अपनी डूबती हुई सांसों के साथ वो नाम लिया जिसने आयरा की कायनात हिला दी। खावर। वो वीडियो एक झूठ था, एक स्क्रिप्ट था जिसे खावर ने पैसों के जोर पर लिखवाया था। आयरा की आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो शख्स बेगुनाह था जिसे उसने जलील किया था। हिस्सा चहारुम, शादी का घर और इबरतनाक अंजाम। इधर शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। खावर शेरवानी पहने, चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट सजाए, निकाह के लिए तैयार था। उसे लग रहा था कि वो जीत गया है। लेकिन ऐन उस वक्त जब काजी साहब निकाहनामा आगे बढ़ाने वाले थे, दरवाज़ा एक धमाके से खुला। कामियार अकेला नहीं था, उसके साथ कानून था, और वो सच्चाई थी जिसका कोई तोड़ न था। आयरा ने सबके सामने खावर का गिरेबान पकड़ लिया। तुमने मुझे नहीं खरीदा था खावर, तुमने मेरी खुशियों का सौदा किया था। सुनीता का एतराफ़ और सबूतों ने खावर के गुरूर को खाक में मिला दिया। वो घर जो खुशियों से भरना था, वहां अब इबरत का पहरा था। खावर को हथकड़ियां लग गईं, मगर कामियार और आयरा के दरमियान अब भी एक बहुत बड़ा खला बाकी था। हिस्सा पंजुम, फरीहा का एतराफ़ और एयरपोर्ट का जज्बाती मोड़। आयरा शर्मिंदगी के बोझ तले दबी हुई थी। उसने सोचा कि वो कामियार का सामना कैसे करेगी। उसने मुल्क छोड़ने का फैसला कर लिया। एयरपोर्ट पर जब वो अपने अलविदाई कदम बढ़ा रही थी, तो फरीहा का ज़मीर जाग उठा।
اس نے کامیار کو فون کر کے بتایا کہ یہ سب صرف خاور نہیں بلکہ اس کی اپنی بھی سازش تھی۔ کامیار بھاگتا ہوا ایئرپورٹ پہنچا۔ شور و غل کے درمیان دونوں کی نظریں ملی۔ آئرہ نے روتے ہوئے اپنا پاسپورٹ پھاڑ ڈالا۔ مجھے معاف کر دو کامیار، میں نے تم پر اعتبار نہیں کیا۔ کامیار نے اسے گلے لگا لیا، مگر قسمت کو اب بھی ایک آخری امتحان لینا باقی تھا۔ حصہ ششم IC محبت کوئی کھیل نہیں، لیکن جب اسے کھیل بنا لیا جائے تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور آئرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار، جو آئرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب آئرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔ جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور، جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے آئرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب، جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ آئرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ آئرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے، جو اس کڑے وقت میں اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سہارے کے پیچھے ایک شکاری چھپا ہوا ہے۔ حصہ سوم، ہسپتال کا وہ منظر اور سچ کا دھماکہ۔ سچ زیادہ دیر تک پردوں میں قید نہیں رہتا۔ کہانی میں موڑ تب آیا جب اس سازش کی مرکزی مہرہ سنیتا ایک حادثے کا شکار ہو کر ہسپتال جا پہنچی۔ کامیار، جو ہمت ہار چکا تھا، اسے قدرت نے ایک آخری موقع دیا۔ ہسپتال کے سفید ٹھنڈے کمرے میں، جہاں مشینوں کی آوازیں موت کی آہٹ دے رہی تھیں، کامیار آئرہ کو کھینچتا ہوا لے گیا۔ آج تمہیں سننا ہوگا آئرہ، آج یہ خاموشی ٹوٹے گی۔ آئرہ کی کانپتی ہوئی آواز گونجی، تم وہی ہو نا جس نے وہ ویڈیو بنائی؟ سنیتا نے اپنی ڈوبتی ہوئی سانسوں کے ساتھ وہ نام لیا جس نے آئرہ کی کائنات ہلا دی، خاور۔ وہ ویڈیو ایک جھوٹ تھا، ایک اسکرپٹ تھا جسے خاور نے پیسوں کے زور پر لکھوایا تھا۔ آئرہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ شخص بے گناہ تھا جسے اس نے ذلیل کیا تھا۔ حصہ چہارم، شادی کا گھر اور عبرتناک انجام۔ ادھر شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ خاور شیروانی پہنے، چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ سجائے، نکاح کے لیے تیار تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے، لیکن عین اس وقت جب قاضی صاحب نکاح نامہ آگے بڑھانے والے تھے، دروازہ ایک دھماکے سے کھلا۔ کامیار اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ قانون تھا، اور وہ سچائی تھی جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ آئرہ نے سب کے سامنے خاور کا گریبان پکڑ لیا۔ تم نے مجھے نہیں خریدا تھا خاور، تم نے میری خوشیوں کا سودا کیا تھا۔ سنیتا کا اعتراف اور ثبوتوں نے خاور کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ وہ گھر جو خوشیوں سے بھرنا تھا، وہاں اب عبرت کا پہرا تھا۔ خاور کو ہتکڑیاں لگ گئیں، مگر کامیار اور آئرہ کے درمیان اب بھی ایک بہت بڑا خلا باقی تھا۔ حصہ پنجم، فریحہ کا اعتراف اور ایئرپورٹ کا جذباتی موڑ۔ آئرہ شرمندگی کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ کامیار کا سامنا کیسے کرے گی۔ اس نے ملک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایئرپورٹ پر جب وہ اپنے الوداعی قدم بڑھا رہی تھی تو فریحہ کا ضمیر جاگ اٹھا۔ اس نے کامیار کو فون کر کے بتایا کہ یہ سب صرف خاور نہیں بلکہ اس کی اپنی بھی سازش تھی۔ کامیار بھاگتا ہوا ایئرپورٹ پہنچا۔ شور و غل کے درمیان دونوں کی نظریں ملی۔ آئرہ نے روتے ہوئے اپنا پاسپورٹ پھاڑ ڈالا۔ مجھے معاف کر دو کامیار، میں نے تم پر اعتبار نہیں کیا۔ کامیار نے اسے گلے لگا لیا، مگر قسمت کو اب بھی ایک آخری امتحان لینا باقی تھا۔ محبت کوئی کھیل نہیں، لیکن جب اسے کھیل بنا لیا جائے تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور آئرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار، جو آئرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب آئرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔
جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے عائرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ عائرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ عائرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے، جو اس کڑے وقت میں اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سہارے کے پیچھے ایک شکاری چھپا ہوا ہے۔ حصہ سوم، ہسپتال کا وہ منظر اور سچ کا دھماکہ۔ سچ زیادہ دیر تک پردوں میں قید نہیں رہتا۔ کہانی میں موڑ تب آیا جب اس سازش کی مرکزی مہرہ سنیتا ایک حادثے کا شکار ہو کر ہسپتال جا پہنچی۔ کامیار جو ہمت ہار چکا تھا، اسے قدرت نے ایک آخری موقع دیا۔ ہسپتال کے سفید ٹھنڈے کمرے میں، جہاں مشینوں کی آوازیں موت کی آہٹ دے رہی تھیں، کامیار عائرہ کو کھینچتا ہوا لے گیا۔ آج تمہیں سننا ہوگا عائرہ، محبت کوئی کھیل نہیں، لیکن جب اسے کھیل بنا لیا جائے تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور عائرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار جو عائرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب عائرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔ جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے عائرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ عائرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ عائرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے، جو اس کڑے وقت میں اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سہارے کے پیچھے ایک شکاری چھپا ہوا ہے۔ حصہ سوم، ہسپتال کا وہ منظر اور سچ کا دھماکہ۔ سچ زیادہ دیر تک پردوں میں قید نہیں رہتا۔ کہانی میں موڑ تب آیا جب اس سازش کی مرکزی مہرہ سنیتا ایک حادثے کا شکار ہو کر ہسپتال جا پہنچی۔ کامیار جو ہمت ہار چکا تھا، اسے قدرت نے ایک آخری موقع دیا۔ ہسپتال کے سفید ٹھنڈے کمرے میں، جہاں مشینوں کی آوازیں موت کی آہٹ دے رہی تھیں، کامیار عائرہ کو کھینچتا ہوا لے گیا۔ آج تمہیں سننا ہوگا عائرہ، آج یہ خاموشی ٹوٹے گی۔ عائرہ کی کانپتی ہوئی آواز گونجی، تم وہی ہو نا جس نے وہ ویڈیو بنائی؟ سنیتا نے اپنی ڈوبتی ہوئی سانسوں کے ساتھ وہ نام لیا جس نے عائرہ کی کائنات ہلا دی، خاور۔ وہ ویڈیو ایک جھوٹ تھا، ایک اسکرپٹ تھا جسے خاور نے پیسوں کے زور پر لکھوایا تھا۔ عائرہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ شخص بے گناہ تھا جسے اس نے ذلیل کیا تھا۔ حصہ چہارم، شادی کا گھر اور عبرتناک انجام۔ ادھر شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ خاور شیروانی پہنے، چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ سجائے، نکاح کے لیے تیار تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے، لیکن عین اس وقت جب قاضی صاحب نکاح نامہ آگے بڑھانے والے تھے، دروازہ ایک دھماکے سے کھلا۔ کامیار اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ قانون تھا، اور وہ سچائی تھی جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ عائرہ نے سب کے سامنے خاور کا گریبان پکڑ لیا۔ تم نے مجھے نہیں خریدا تھا خاور، تم نے میری خوشیوں کا سودا کیا تھا۔ سنیتا کا اعتراف اور ثبوتوں نے خاور کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ وہ گھر جو خوشیوں سے بھرنا تھا، وہاں اب عبرت کا پہرا تھا۔ خاور کو ہتکڑیاں لگ گئیں، مگر کامیار اور عائرہ کے درمیان اب بھی ایک بہت بڑا خلا باقی تھا۔ حصہ پنجم، فریحہ کا اعتراف اور ایئرپورٹ کا جذباتی موڑ۔ عائرہ شرمندگی کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ کامیار کا سامنا کیسے کرے گی۔ اس نے ملک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایئرپورٹ پر جب وہ اپنے الوداعی قدم بڑھا رہی تھی تو فریحہ کا ضمیر جاگ اٹھا۔ اس نے کامیار کو فون کر کے بتایا کہ یہ سب صرف خاور نہیں بلکہ اس کی اپنی بھی سازش تھی۔ کامیار بھاگتا ہوا ایئرپورٹ پہنچا۔ شور و غل کے درمیان دونوں کی نظریں ملی۔ عائرہ نے روتے ہوئے اپنا پاسپورٹ پھاڑ ڈالا۔ مجھے معاف کر دو کامیار، میں نے تم پر اعتبار نہیں کیا۔ کامیار نے اسے گلے لگا لیا، مگر قسمت کو اب بھی ایک آخری امتحان لینا باقی تھا۔ محبت کوئی کھیل نہیں،
لیکن جب اسے کھیل بنا لیا جائے تو بستے ہوئے گھر اجڑ جاتے ہیں۔ یہ کہانی ہے کامیار اور آئرہ کی، جن کی محبت کی مثالیں دی جاتی تھیں، لیکن کسے معلوم تھا کہ اعتبار کی اس عمارت میں شک کی دراڑیں ڈالنے کے لیے کوئی سائے میں چھپا بیٹھا ہے۔ ایک جھوٹی ویڈیو، ایک گھناؤنا فریب، اور دیکھتے ہی دیکھتے کامیار، جو آئرہ کی دنیا تھا، اس کی نظروں میں ایک گناہگار بن گیا۔ جب آئرہ نے اسے دھتکارا تو کامیار کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے چیخ چیخ کر اپنی بے گناہی کی دہائی دی، مگر خاموش آنسوؤں نے اس کا ساتھ نہ دیا۔ حصہ دوم، خاور کی چال اور انتقام کی آگ۔ جہاں محبت ٹوٹتی ہے وہاں نفرت جنم لیتی ہے۔ خاور، جو دوست کے روپ میں دشمن تھا، اس نے اس موقع کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ اس نے آئرہ کے والد عرفان صاحب کا اعتماد جیتا۔ عرفان صاحب، جو اپنی بیٹی کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتے تھے، انہوں نے کامیار کو اپنی زندگی سے بے دخل کر دیا اور فیصلہ کیا کہ آئرہ کی شادی خاور سے ہوگی۔ آئرہ کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ اسے لگتا تھا کہ دنیا کے تمام مرد دھوکے باز ہیں، سوائے خاور کے، جو اس کڑے وقت میں اس کا سہارا بنا ہوا تھا۔ لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ اس سہارے کے پیچھے ایک شکاری چھپا ہوا ہے۔ حصہ سوم، ہسپتال کا وہ منظر اور سچ کا دھماکہ۔ سچ زیادہ دیر تک پردوں میں قید نہیں رہتا۔ کہانی میں موڑ تب آیا جب اس سازش کی مرکزی مہرہ سنیتا ایک حادثے کا شکار ہو کر ہسپتال جا پہنچی۔ کامیار، جو ہمت ہار چکا تھا، اسے قدرت نے ایک آخری موقع دیا۔ ہسپتال کے سفید ٹھنڈے کمرے میں، جہاں مشینوں کی آوازیں موت کی آہٹ دے رہی تھیں، کامیار آئرہ کو کھینچتا ہوا لے گیا۔ آج تمہیں سننا ہوگا آئرہ، آج یہ خاموشی ٹوٹے گی۔ آئرہ کی کانپتی ہوئی آواز گونجی، تم وہی ہو نا جس نے وہ ویڈیو بنائی؟ سنیتا نے اپنی ڈوبتی ہوئی سانسوں کے ساتھ وہ نام لیا جس نے آئرہ کی کائنات ہلا دی۔ خاور۔ وہ ویڈیو ایک جھوٹ تھا، ایک اسکرپٹ تھا جسے خاور نے پیسوں کے زور پر لکھوایا تھا۔ آئرہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ شخص بے گناہ تھا جسے اس نے ذلیل کیا تھا۔ حصہ چہارم، شادی کا گھر اور عبرتناک انجام۔ ادھر شادی کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ خاور شیروانی پہنے، چہرے پر جھوٹی مسکراہٹ سجائے، نکاح کے لیے تیار تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے، لیکن عین اس وقت جب قاضی صاحب نکاح نامہ آگے بڑھانے والے تھے، دروازہ ایک دھماکے سے کھلا۔ کامیار اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ قانون تھا، اور وہ سچائی تھی جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ آئرہ نے سب کے سامنے خاور کا گریبان پکڑ لیا۔ تم نے مجھے نہیں خریدا تھا خاور، تم نے میری خوشیوں کا سودا کیا تھا۔ سنیتا کا اعتراف اور ثبوتوں نے خاور کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ وہ گھر جو خوشیوں سے بھرنا تھا، وہاں اب عبرت کا پہرا تھا۔ خاور کو ہتکڑیاں لگ گئیں، مگر کامیار اور آئرہ کے درمیان اب بھی ایک بہت بڑا خلا باقی تھا۔ حصہ پنجم، فریحہ کا اعتراف اور ایئرپورٹ کا جذباتی موڑ۔ آئرہ شرمندگی کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی۔ اس نے سوچا کہ وہ کامیار کا سامنا کیسے کرے گی۔ اس نے ملک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایئرپورٹ پر جب وہ اپنے الوداعی قدم بڑھا رہی تھی تو فریحہ کا ضمیر جاگ اٹھا۔